सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के बाद जब यजीद तख्त नशीन हुआ है और यजीद ने बैत के लिए सबको खत लिखे, गवर्नरों को और पैगाम भेजे, तो मदीना में जो गवर्नर है वो वलीद बिन उतबा बिन अबी सुफियान है। ये यजीद के रिश्ते में तो एक चचे की हैसियत लगती है। जब इनके पास खाता है कि सब मदीना के बड़ों से बैत लो, और मैं हज़रत हुसैन का रुतबा बहुत बड़ा रुतबा है। सैयदना हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु अन्हु की बैत के सिलसिले में बुलाया गया, अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर को बुलाया गया। अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर ने तो फरमाया मैं मसरूफ हूं, वो मक्का शरीफ चले गए थे। हज़रत हुसैन ने फरमाया मुझे आप सोचने की मोहलत दें। मेरे दोस्तों मैं यहाँ एक साथ जुमला कहता जाऊं, हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने जो सोचने की मोहलत दी है, वहां से मक्का मुकरमा का सफर किया है। ये जो मक्का आए हैं, हज़रत हुसैन ने बैत से इनकार करके मक्का मुकरमा आए और वहां से करबला और वहां से इराक तशरीफ लाए हैं। इस पर एक गलतफहमी अपने ज़हन से निकाल लें। आज ये गलतफहमी फैलाई गई है कि हज़रत हुसैन का यहाँ से निकलना यजीद से लड़ाई के लिए था, ये जिहाद के लिए था। यूं नहीं है, मैं बताऊंगा सफर क्यों है, लेकिन पहले मैं गलतफहमी को खत्म कर दूं। अगर ये जिहाद के लिए था, अगर उस वक्त लड़ाई के लिए था, तो हज़रत हुसैन अपनी बीवी बच्चों को साथ लाए या नहीं लाए? बोलिए, घर की खवातीन को लाए या नहीं लाए? खवातीन को साथ लेकर जिहाद किया जाता है। आज कश्मीर के हालात खराब है, जब कभी बॉर्डर पे जाने का हुक्म आ जाए तो हमारे फौजी अपनी बीवी बच्चों को लेकर जाएंगे। बोलिए, तो ये बीवी बच्चों को साथ लेकर क्यों गए? तारीख को मसख क्यों करते हो, झूठ क्यों बोलते हो? हकीकत बताएं कि किस लिए निकले थे? हज़रत हुसैन का मौक़िफ़ ये था, यजीद खिलाफत का हाल नहीं है, और ठीक मौक़िफ़ था इनका। हम तारीफ करते हैं हज़रत हुसैन के मौक़िफ़ की। हज़रत हुसैन इसलिए निकले थे कि यजीद के मामले को देखा जाए, अभी जो लोग बैत करें इनको रोक दिया जाए ताकि उसकी खिलाफत मुनक़्क़िद न हो सके। वो इस वजह से निकले, इस जगह से सफर किया। ये तो उसके बाद ज़ालिमों ने रास्ते में शहीद कर दिया, और यजीद से ज़ालिम फासिक और फाजिर ने बदला न लेके खुद को कातिलों के सफ में ठहरा दिया। अब वो उससे भी बुरा बन गया है, ये तो और बात है। लेकिन ये सफर लेने के लिए नहीं था, ये सफर हालात के मालूम करने के लिए, अपने साथ अवाम को गिराने के लिए था, ये लेने का सफर नहीं था। ये और बात है कि ज़ालिमों ने जुल्म किया है, वरना हुसैन इब्न अली निकलते तो हुसैन हैदर का बेटा है, बुज़दिल नहीं है, बहादुर का बेटा है, निडर और दिलेर है। वो शाम को रुक करता और यजीद के साथ दो हाथ कर देते। यजीद तो मक्के में तो नहीं बैठा था, यजीद करबला में तो नहीं था। तो ये ऐसी बात दुनिया में फैला दी। मैं समझता हूं यजीद कत्ल हुसैन में शरीक है, फासिक फाजिर है, न मेरा इससे कल वास्ता ना आज वास्ता, बल्कि अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी की जुबान में कहो कोई मुसलमान खुद को यजीद नहीं कहलवा सकता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हज़रत हुसैन के सफर पे झूठा इल्जाम लगा दिया जाए। देखो मुखालिफ जितना भी हो, लेकिन बोलना तो सच्चाई है। यजीद जालिम बना है कत्ल हुसैन के बाद, यजीद गलत बना है कत्ल हुसैन के बाद। ये ना कहना कि पहले कातिल था, अभी तो हज़रत हुसैन जिंदा सलामत मौजूद है, तो पहले कातिल कैसे थे? हज़रत हुसैन इब्न अली का सफर होता है मदीना मुनव्वरा से मक्का मुअज़्ज़मा में आकर उन्हें हालात तस्लीम किए, देखा, पता चला, कहा मुझे तो इराकियों ने खत लिखे हैं और खतों के ढेर आए हुए हैं, लिहाजा मुझे इनके पास जाना चाहिए कि बात क्या है कि मेरी बात की वजह से राय हिदायत पे आते हैं तो बिल्कुल ठीक है। सैयदना हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु अन्हु को मशवरा दिया जाता है, हज़रत उमर का बेटा अब्दुल्लाह मशवरा देता है, हज़रत अब्बास का बेटा अब्दुल्लाह मशवरा देता है, हज़रत ज़ुबैर का बेटा अब्दुल्लाह मशवरा देता है। ये अब्दुल्लाह बिन अब्बास, अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर और हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुम ये मशवरा देते हैं। इराकी बड़े ज़ालिम हैं, वादे के बड़े कच्चे हैं, ये पक्के लोग नहीं हैं, आपको इनके पास नहीं जाना चाहिए। आप जैसे शख्सियत के लोग ज़ाया करते हैं, आपके साथ धोखा करेंगे। हज़रत हुसैन फरमाते हैं मेरे पास इतने खुतूत आए, अब इनकार की गुंजाइश क्या, सैकड़ों की तादाद में खत थे। तो इन बुजुर्गों के इसरार पर हज़रत हुसैन ने फरमाया ठीक है मैं जाता नहीं हूं, लेकिन पहले मैं अपने चचा साथ मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजता हूं कि वो जाकर देखे वहां के हालात क्या है। अगर हालात मुआफ़िक़ हो तो मैं चला जाऊंगा, वरना नहीं। कहा बिल्कुल ठीक है। हज़रत हुसैन ने बंदा भेजा। जब ये वहां पहुंचे उस वक्त तक ये कूफी बेईमान नहीं हुए थे, उस वक्त तक ये वादा खिलाफ नहीं हुए थे, उस वक्त तक ये बेवफा नहीं हुए थे। इन्होंने मुस्लिम बिन अकील के हाथ में बैठ करके बाकायदा हिमायत का यकीन दिलाया, उनका जवाबी खत आया। हज़रत हुसैन ने इन सब इनकार करने वाले दोस्तों को दिखाया कि अब कोई इनकार की गुंजाइश बची? अजी नहीं बची। हज़रत हुसैन का सफर शुरू होता है। जब सैयदना हुसैन इब्न अली सफर शुरू करते हैं, आयन उस वक्त यजीद की तरफ से गवर्नर कूफे का तब्दील कर दिया जाता है। सैयदना नुमान इब्न बशीर रज़ियल्लाहु अन्हु जो सहाबी थे, यजीद ने खयानत करते हुए उनको हटाया, उसकी जगह एक जालिम उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को भेजा। वो आया तो उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद का जुल्म मशहूर था, कूफी पहले से ही आधे जो ना कहते टांगे अपनी कब्जा चुके थे और बिल्कुल कांप रही थी। इन्होंने इब्न ज़ियाद के डंडे के डर की वजह से वो बैत मुस्लिम बिन अकील के हाथ पे हुसैन के साथ वफावाली तोड़ दिया। सुने ये कड़ी के साथ कड़ी जुड़ी कैसे है? अब बैक टूट चुकी है, कम्युनिकेशन का कोई निजाम नहीं है, कोई मोबाइल फोन नहीं है, कोई मैसेज चैटिंग सर्विस नहीं है, कोई ऑनलाइन कवरेज नहीं है कि बता दिया जाए जिस जगह आप जा रहे हैं। इनको अच्छा समझ के वहां हालात यकसर बदल चुके हैं। जब मकाम ज़ुबाला पे हज़रत हुसैन पहुंचते हैं, इधर जिस शख्स शायर से मुलाकात हुई है, बाज़ों ने सलाम फर्ज तक लिखा है, उसने कहा है हुसैन इब्न अली मेरा तजुर्बा ये है कि कूफियों के शायद दिल आपके साथ हो लेकिन तलवारें इब्न ज़ियाद के साथ होंगी। बहरहाल हज़रत हुसैन करीब जब वहां पहुंचते हैं तो पता चलता है कि मुस्लिम इब्न अकील जिसको मैंने वहां के हालात मालूम करने के लिए भेजा था, उस अजीम शख्सियत का बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया है। वो शहीद हो चुके हैं, उनके बच्चों के साथ और उनके साथ जो जुल्म हुआ है ना, मेरे पास लफ्ज़ नहीं है मैं उस पर कलाम कर सकूं। जो जुल्म इन ज़ालिमों ने शहीद किया उनको और फिर उसकी सज़ा इब्न ज़ियाद को मिली है। इब्न ज़ियाद पर आगे बात करूंगा, इसका हशर हुआ क्या था। हज़रत हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु अन्हु के लश्कर से मुस्लिम इब्न अकील के रिश्तेदार खड़े होते हैं, अब तो हम किसास लेने के लिए जाएं, अब तो हम बदले के लिए जाएं। बहरहाल जब वहां पहुंचते हैं तो इब्न ज़ियाद ने एक अपने घुड़सवार को 1000 बंदे देकर अपनी तरफ से एक कमांडर को भेजा है। ये अमर बिन साद आया है, ये आके हज़रत हुसैन से बात करते हैं। बात क्या है, वजह क्या है, मामला चला। इस मौके पे हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये 3 बातें पेश की हैं। नंबर 1 मुझे वापस जाने दिया जाए, नंबर 2 मुझे यजीद के पास भेजो, मैं देखता हूं मेरा मामला उसके साथ चलता क्या है। ये लफ्ज़ बैत करेंगे, लोग झूठ बोलते हैं कि बैत करता हूं, हाथ में हाथ देने का माना दो हाथ करना भी होता है। हो सकता था कि शायद यजीद से हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की मुलाकात हो जाती तो शायद कुछ मामला बन जाता, लेकिन इब्न ज़ियाद जैसा जालिम जो दरमियान में था उसने मुलाकात नहीं होने दी। क्यों? वो ये जानता था कि जब हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु की मुलाकात अमीर मुआविया से हुई थी तो सुलह में बदल गया था मामला। वो ये जानता था इस जालिम जो खून अहले बैत के प्यासे थे, ये जालिम मुलाकात नहीं करने दे रहे थे। ये हो सकता है कि सैयदना हुसैन जैसी रूहानी शख्सियत अगर यजीद के सामने आए और यजीद को बात कर सके, वो कोई बात कर सके। यजीद हज़रत हुसैन के पांव के खाक में नहीं है, ये क्या बात करता, लेकिन इन जालिमों ने नहीं आने दिया। उमर बिन साद के सामने दूसरी शर्त, तीसरी शर्त कि मुझे किसी साहब पे भेज दिया जाए, मैं जानूं और कुफार का मामला जाने। उसने तीनों शर्तें लिखी और अपने गवर्नर इब्न ज़ियाद को भेज दी कूफे में कि अब तो बात ठीक है, हज़रत हुसैन ने तो शर्तें पेश कर दी हैं, अब तो मामला सही, अब तो लड़ाई नहीं करनी चाहिए। इस जगह अमर बिन साद का लेजा नरम था हज़रत हुसैन के साथ। जब ये खत उसके गवर्नर के पास इब्न ज़ियाद के पास पहुंचता है तो वहां एक और जालिम बैठा है जिसको शिमर इब्न ज़िलजोशन कहते हैं। शिमर इब्न ज़िलजोशन इसकी एक बहन है उम्मे बनीन, वो सच्ची और अच्छी खातून है, वो हज़रत अली मुर्तज़ा की बीवी है। उनका एक बेटा उस्मान इब्न अली है और शिमर उनका भाई है उम्मे बनीन का। लेकिन ये जालिम हज़रत हुसैन का बोझ अपने दिल में रखता है। इस जालिम ने गवर्नर को मशवरा दिया नहीं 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 इसको छोड़ना नहीं है, अगर आज तुम्हारे हाथ से चला गया अपने बंदे और लेकर आएगा, इसने फिर हमारे मामले खिलाफ करना है, इसको तो मेरे हाथ में बैठ कर इब्न ज़ियाद का। कितनी घटिया शर्त, कितनी इनका हुक्मरान यजीद हज़रत हुसैन के पाए का नहीं है और हुक्मरान का भी जो क्या कहते हैं वो गवर्नर हज़रत हुसैन की बैठ ले नौकर जाकर कीश। ये मकाम गैरत है जिस मौके पे हज़रत हुसैन ने इनकार किया और इनको करना चाहिए था। सैयदना हुसैन इब्न अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने मैं ये काम नहीं कर सकता, आप मुझे अपने बड़े से डायरेक्ट मिलाओ, मैं वहां बात कर लेता हूं। हो सकता है हज़रत हुसैन को जो शक है यजीद पर कि इसकी नमाज़ ठीक नहीं है, इसके हालात ठीक नहीं है, इसके अमाल ठीक नहीं है, हज़रत हुसैन यजीद को ये कहते हैं कि अमाल ठीक करवा, हम तेरे साथ दो बात करते। हो सकता है कोई मामला बंदा, लेकिन यूं हो ना सका।
अब जब इब्ने ज़ियाद ने शिमर की बात सुनी, कहा अच्छा उमर बिन साद जिसको आपने लश्कर देकर पहले भेजे वो तो हुसैन के साथ मिल गया, इस बंदे को हटा दो, मुझे भेजो। तो उसने 2000 बंदे इसके साथ शिमर के साथ भेजे कि तू जाकर अमर बिन साद को कह कि तू हुसैन के साथ सख्ती करता है, बैत के लिए तो कर, वरना हम तेरी गर्दन कलम करेंगे। अब जो पहले कमांडर आया वो इसको अपनी जान के लाले पड़ गए, काम मेरी नौकरी भी जाती है, मेरी जिंदगी भी जाती है। इस मौके पे सब बेईमानों और बदबख्तों ने मिलकर हज़रत हुसैन के साथ मुकाबला किया। इस मौके पे जब ये शिमर भी सारे इस जगह पे जब इन्होंने जुल्म और तशद्दुद किया तो इन्हीं के लश्कर से हुर था, हुर इब्न यजीद, ये यजीद और ये वो वाला यजीद नहीं है, हुर का वाला, ये जो हुर था इसने इस मौके पे अपने लश्करियों को कहा, कोई लानती हो, तुम्हें पता नहीं है ये बंदा कौन है? ये वो है जिसको रसूलुल्लाह ने जन्नत का सरदार कहा है, और तुम जन्नत के तलबगार बने बैठे हो, तुम जन्नत में इसके बगैर कैसे जा सकते हो? तुम्हें इतनी हया नहीं आती इसकी जुबान रसूलुल्लाह ने चूसी है, इसे रसूलुल्लाह ने पहली घुट्टी दी है, ये फातिमा की नस्ल है, ये हैदर इब्न अबी तालिब का फर्जंद है, और इसका रुतबा आप नहीं जानते, इसका फजल नहीं जानते, उसकी कितनी अच्छी 3 शर्तें थी, तुम मान लेते, तुमने आगे जो है क्या कहते हैं हठधर्मियां शुरू कर दी हैं, अपनी शर्तों से हटो वरना मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता। इस मौके पे हुर की हैरत जागी थी, उसने वहां से घोड़े को एड़ लगाई और हुसैनी काफिले में आकर शामिल हुआ। ऐसे जालिमों से निकला था, और वो बंदा जब तक हज़रत हुसैन की शहादत हिमायत में शहीद नहीं हुआ ना, वो वापस नहीं गया वहां से। शहादत के बाद उसको कब्रिस्तान ले जाया गया है। तो इस जगह ये जंग है, इस जंग में सरासर जिन लोगों का हाथ है वो ये कूफी है, वो ये जालिम इब्न ज़ियाद है, वो शिमर है, इन लोगों ने आकर मामले को खराब किया और बात बनने न दी। सैयदना हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद जुल्म देखें, जब इब्न ज़ियाद की दरबार में हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का सर मुबारक रखा गया था तो वो लाठी से इशारा करके होंठों पे मार रहा था। कहते हैं उस वक्त हज़रत हुसैन की दाढ़ी मुबारक वस्मा, ये यमनी मेहंदी है, इसके साथ रंगी हुई थी, तो उसने इशारा किया तो एक बूढ़े साहब रसूल अल्लाह ज़ैद इब्न अरकम रज़ी अल्लाह बैठे, ये वो ज़ैद इब्न अरकम है जब काफिरों ने अपना पार्लियामेंट दारुल नदवा से बनाया था तो ज़ैद के वालिद अरकम ने अपना घर दार अरकम कहकर हुज़ूर पाक का पार्लियामेंट बनाया था। ये सब बहुत बूढ़े थे, इन्होंने कहा या इब्न ज़ियाद तिम में लस मौजूद है, कहो जालिम आरिद अन क़ज़ीबक वलक़द रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युलाज़िमुहु, कहा पर इस लाठी को है बदबख्त यहाँ से हटा दे, मैंने होठों को कई बार रसूलुल्लाह को चूमते देखा, कई बार हुज़ूर पाक को चूमते देखा अपने यहाँ से हाथ हटा। इसके बाद इन ज़ालिमों को जुल्म देखें, इन्होंने लश्कर शाम भेजा यजीद के पास। यजीद की सबसे बड़ी खामी जो इसको बर्बाद करके ले गई है और दुनिया आज यजीद पर जो है ना क्या कहते हैं तुफ कर रही है, उसकी बुनियादी वजह यह है जब इसको कत्ल हुसैन की खबर मिलती है तो इसको चाहिए था ये इन कातिलीन का कला कमा करता, ये हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के कत्ल का बदला लेता, नवासे रसूल की शहादत, इन सब के खूनों से हुसैन का पसीना अफजल था, कोई आम बात तो नहीं थी। लेकिन इसने क्या बदला लिया? सिर्फ लानतान बदला होती है, तुम्हें ज़ालिमों को अल्लाह ज़लील करो, क्या कर दिया, यूं कह के यजीद ने बात खत्म किया। इससे समझ आता है कि तू अंदर से कातिलों के साथ मिला हुआ है, इससे समझ आता है कि तेरे मामले खराब है, इसने तो कुछ नहीं किया। हालांकि जब अहले बैत की खवातीन यजीद के महल में गई थी तो अहले बैत की खवातीन में सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा हज़रत हुसैन की बड़ी बहन मौजूद हैं, हज़रत अली की बड़ी बेटी हैं। ये जब यजीद की बीवी से मिलती हैं तो यजीद की बीवी की चीखें और आहें सुनते लोग नजर आते, वो रोने लग गई, घर में कोहराम मच गया कि ये हुआ क्या है। बल्कि बाज़ तवारीख में लिखा है कि यजीद की बीवी अपने सर से दुपट्टा डालना भूल गई थी, इसके दरबार में आके कहा था ये क्या क़यामत बर्पा कर दी है तुमने। इस मौके पे इसने यजीद ने अपनी चादर उठा के बीवी के सर पे रखी, कहा तू घर जा, मामला संभाल लेंगे, लेकिन कोई नहीं संभाला इन लोगों ने, कोई नहीं संभाला। ये इब्न ज़ियाद जैसा जालिम है जिसने ये काम किया है और रब ने इस लानती के साथ जो हशर किया वो याद रखेगा। ये मुख्तार सक्फी के हाथों कत्ल हुआ है और इसका सर इसी जगह जिस जगह इसके हज़रत हुसैन का सर रख के लाठी मारी थी, इसी गवर्नर हाउस में मुख्तार सक्फी के सामने इस इब्न ज़ियाद का सर रखा गया था और इसकी लाश को इसके ऊपर उसने ये क्या कहते हैं बावले कुत्ते छोड़ दिए थे और कुत्तों से इसका गोश्त बचवाया था। ये जालिम बच्चे नहीं है, फिर इनके साथ फर्दन जो मामला हुआ है फिर मुख्तार सक्फी के साथ यूं हुआ है, फिर उसके सर उसी जगह रखा गया जिस जगह इब्न ज़ियाद का रखा गया। इन सब जालिमों के साथ यूं पैदा हुआ है और इस मौके पे इन जालिमों को हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने जो इनके खिलाफ दुआ की है वो तारीख के अनमिट नकूश है। हज़रत ज़ैनब ने फरमाया था मेरा भाई कुरान का हाफिज़, मेरा भाई कुरान का कारी, तुमने मेरे भाई का खून बहाया, नाजायज़ बहाया, ना हक बहाया, रब न तुम्हें कुरान नसीब करे बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें ज़लीलत और ज़लील बनाकर दुनिया में पेश करे। वो वक्त और ये वक्त कातिलीन को कुरान का हिसाब और कुरान की दौलत नहीं मिली। यूँ कुरान की दौलत से न कातिलीन हुसैन में कारी कोई है, न कातिलीन हुसैन में हाफिज़ कोई है। उस सैयदा की बद्दुआ है, उस सैयदा का जुमला है, वो जो जुमला कह गई थी तो मेरा हाफिज़ तुमने मारा, तुम्हारा हाफिज़ कोई ना हो, मेरा कुरान का कारी शहीद किया, तुम्हारे कुरान के साथ वास्ता कोई ना हो। और वही हुआ है, ये वही हुआ जो इनके साथ तारीफ में जो हुआ है वो दुनिया ने देखा है। आज इनके नाम लोगों को बताओ तो लोग जानते नहीं है, लेकिन हुसैन कल भी जिंदाबाद था, हुसैन आज भी जिंदाबाद। हुसैन यजीद के सामने नहीं झुका तो इन यजीदियों के सामने कैसे झुकेगा। और मेरे दोस्तों ये 10 मुहर्रम उल हराम असर की नमाज से पहले कटा गया सन 61 हिजरी। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की उम्र 54 साल है इस टाइम, 54 साल, एक रिवायत में आता है 58 साल है, इतनी उम्रें हैं सैयदना हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह तआला के साथ इन लोगों ने इस लश्कर में ये काम किया। ये जो दुनिया में फैलाया जाता है ना कि अहले बैत की ख़वातीन ने सरों से चादरें उतार ली थी, इस झूठ जैसा दुनिया में कोई और झूठ नहीं है। ये ज़ैनब अहले बैत की वो अहम तरीन शख्सियत है जिसने अपनी माँ फातिमा से हया सीखा है। वो फातिमा जिसने फरमाया था मेरा जनाजा रात को उठे गैर महरम की नज़र भी मेरे जनाजे की चादर पे न पड़े, ये उसकी बेटी है, इसे सर नंगा न कहो। ये शहादत हुसैन से बड़े जुल्म की बात कर रहे हो, वो तो मर्दों का मसला था, ये औरतों का मसला है। इन औरतों ने हया की चादर अपने ऊपर से उतार लिया है तो फिर दुनिया में कौन है जिसके सर पे हया की चादर है? कोई हया तो इनके घर की लौड़ी है, कोई हया तो इनके घर से दुनिया में तकसीम होता है और आपको इसमें सर से नौजुबिल्लाह दुपट्टा निकाल के आहो फगा शुरू कर दी थी। ये अहले बैत और शहादत हुसैन के नाम पे धब्बा है, इसका हकीकत से टके का कोई वास्ता नहीं है। और ये फातिमा की शहजादी है, ये अली अल मुर्तज़ा के सीने पे खेलने वाली उसकी औलाद है, इसके लिए जुमला कहते हैं कि उसने सर से चादर उतार लिया। अगर इस जगह भी आपको ये जुमला कहना है तो फिर तुम्हारा दिल है, अहले सुन्नत वल जमात का दिल नहीं है। शहादत का ये माना थोड़ा है कि जो मर्जी है झूठ बोलते चले जाओ, जो मर्जी है तुम कहते चले जाओ, जो मर्जी है अहले बैत के खिलाफ बकते चले जाओ, यूं नहीं है मेरे दोस्तों, यूं नहीं है। ये इन पर इल्जाम है, इन्होंने हया की चादर रखी है और उम्मत को हया का दर्स देकर गए। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद जब यजीद तख्त नशीन हुआ है और यजीद ने बैत के लिए सबको खत लिखे, गवर्नरों को और पैगामात भेजे, तो मदीना में जो गवर्नर है वो वलीद बिन उतबा बिन अबी सुफियान है। ये यजीद का रिश्ते में तो एक चचे की हैसियत लगती है। जब इनके पास खत आया कि सब मदीना के बड़ों से बैत लो, उनमें हज़रत हुसैन का रुतबा बहुत बड़ा रुतबा है। सैयदना हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बैत के सिलसिले में बुलाया गया, अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर को बुलाया गया। अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर ने तो फरमाया मैं मसरूफ़ हूँ, वो मक्का शरीफ चले गए थे। हज़रत हुसैन ने फरमाया मुझे आप सोचने की मोहलत दें। मेरे दोस्तों मैं यहाँ एक साथ जुमला कहता जाऊँ,
حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے جو سوچنے کی مہلت دی ہے، وہاں سے مکہ مکرمہ کا سفر کیا ہے. یہ جو مکہ آئے ہیں، حضرت حسین نے بیعت سے انکار کر کے مکہ مکرمہ آئے اور وہاں سے کربلا اور وہاں سے عراق تشریف لائے ہیں. اس پر ایک غلط فہمی اپنے ذہن سے نکال لیں. آج یہ غلط فہمی پھیلائی گئی ہے کہ حضرت حسین کا یہاں سے نکلنا یزید سے لڑائی کے لیے تھا، یہ جہاد کے لیے تھا. یوں نہیں ہے، میں بتاؤں گا یہ سفر کیوں ہے، لیکن پہلے میں اس غلط فہمی کو ختم کر دوں. اگر یہ جہاد کے لیے تھا، اگر اس وقت لڑائی کے لیے تھا، تو حضرت حسین اپنی بیوی بچوں کو ساتھ لائے یا نہیں لائے؟ بولیے. گھر کی خواتین کو لائے یا نہیں لائے؟ خواتین کو ساتھ لے کر جہاد کیا جاتا ہے. آج کشمیر کے حالات خراب ہیں، جب ابھی بارڈر پہ جانے کا حکم آ جائے تو ہمارے فوجی اپنی بیوی بچوں کو لے کر جائیں گے؟ بولیے. تو یہ بیوی بچوں کو ساتھ لے کر کیوں گئے؟ تاریخ کو مسخ کیوں کرتے ہو؟ جھوٹ کیوں بولتے ہو؟ حقیقت بتائیں کہ کس لیے نکلے تھے. حضرت حسین کا موقف یہ تھا، یزید خلافت کا اہل نہیں ہے، اور ٹھیک موقف تھا ان کا. ہم تائید کرتے ہیں حضرت حسین کے موقف کی. حضرت حسین اس لیے نکلے تھے کہ یزید کے معاملے کو دیکھا جائے، ابھی جو لوگ بیعت کر رہے ہیں ان کو روک دیا جائے تاکہ اس کی خلافت منعقد نہ ہو سکے. وہ اس وجہ سے نکلے، اس جگہ سے سفر کیے. یہ تو اس کے بعد ظالموں نے راستے میں شہید کر دیا، اور یزید سے ایسے ظالم فاسق اور فجر نے بدلہ نہ لے کے خود کو قاتلوں کی صف میں ٹھہرا دیا. اب وہ اس سے بھی برا بن گیا ہے، یہ تو اور بات ہے. لیکن یہ سفر لڑنے کے لیے نہیں تھا، یہ سفر حالات کے معلوم کرنے کے لیے، اپنے ساتھ عوام کو ملانے کے لیے تھا. یہ لڑنے کا سفر نہیں تھا. یہ اور بات ہے کہ ظالموں نے ظلم کیا ہے، ورنہ حسین ابن علی نکلتے تو حسین حیدر کا بیٹا ہے، بزدل نہیں ہے، بہادر کا بیٹا ہے، نڈر اور دلیر ہے. وہ شام کا رخ کرتا اور یزید کے ساتھ دو دو ہاتھ کر دیتے. یزید تو مکے میں تو نہیں بیٹھا تھا، یزید کربلا میں تو نہیں تھا. تو یہ ایسی بات دنیا میں پھیلا دی گئی. میں سمجھتا ہوں یزید قتل حسین میں شریک ہے، فاسق فاجر ہے. نہ میرا اس سے کل واسطہ نہ آج واسطہ، بلکہ امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری کی زبان میں کہوں، کوئی مسلمان خود کو یزید نہیں کہلوا سکتا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حضرت حسین کے سفر پہ جھوٹا الزام لگا دیا جائے. دیکھو مخالف جتنا بھی ہو لیکن بولنا تو سچ چاہیے. یزید ظالم بنا ہے قتل حسین کے بعد، یزید غلط بنا ہے قتل حسین کے بعد. یہ نہ کہنا کہ پہلے قاتل تھا. ابھی تو حضرت حسین زندہ سلامت موجود ہے، تو پہلے قاتل کیسے تھے؟ حضرت حسین ابن علی کا سفر ہوتا ہے مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ. مکہ معظمہ میں آ کر انہیں حالات تسلیم کیے، دیکھا، پتہ چلا، کہا مجھے تو عراقیوں نے خط لکھے ہیں اور خطوں کے ڈھیر آئے ہوئے ہیں، لہٰذا مجھے ان کے پاس جانا چاہیے کہ بات کیا ہے. اگر یہ میری بات کی وجہ سے راہ ہدایت پہ آتے ہیں تو بالکل ٹھیک ہے. سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کو مشورہ دیا جاتا ہے. حضرت عمر کا بیٹا عبداللہ مشورہ دیتا ہے، حضرت عباس کا بیٹا عبداللہ مشورہ دیتا ہے، حضرت زبیر کا بیٹا عبداللہ مشورہ دیتا ہے. یہ عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن زبیر اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہم یہ مشورہ دیتے ہیں. عراقی بڑے ظالم ہیں، وعدے کے بڑے کچے ہیں، یہ پکے لوگ نہیں ہیں، آپ کو ان کے پاس نہیں جانا چاہیے. آپ جس شخصیت کو لوگ ضائع کر دیں گے، آپ کے ساتھ دھوکہ کریں گے. حضرت حسین فرماتے ہیں میرے پاس اتنے خطوط آئے ہیں، اب انکار کی گنجائش کیا؟ سینکڑوں کی تعداد میں خط تھے. تو ان بزرگوں کے اصرار پر حضرت حسین نے فرمایا ٹھیک ہے میں جاتا نہیں ہوں، لیکن پہلے میں اپنے چچا زاد مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کو بھیجتا ہوں کہ وہ جا کر دیکھیں وہاں کے حالات کیا ہے. اگر حالات موافق ہوئے تو میں چلا جاؤں گا، ورنہ نہیں. کہا جی بالکل ٹھیک ہے. حضرت حسین نے بندہ بھیجا ہے. جب یہ وہاں پہنچے اس وقت تک یہ کوفی بےمان نہیں ہوئے تھے، اس وقت تک یہ وعدہ خلاف نہیں ہوئے تھے، اس وقت تک یہ بے وفا نہیں ہوئے تھے. انہوں نے مسلم بن عقیل کے ہاتھ میں بیعت کر کے باقاعدہ حمایت کا یقین دلایا. ان کا جوابی خط آیا. حضرت حسین نے ان سب انکار کرنے والے دوستوں کو دکھایا کہ اب کوئی انکار کی گنجائش بچی؟ اجی نہیں بچی. حضرت حسین کا سفر شروع ہوتا ہے. جب سیدنا حسین ابن علی سفر شروع کرتے ہیں، عین اس وقت یزید کی طرف سے گورنر کوفے کا تبدیل کر دیا جاتا ہے. سیدنا نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہ جو صحابی تھے، یزید نے خیانت کرتے ہوئے ان کو ہٹایا، اس کی جگہ ایک ظالم عبید اللہ بن زیاد کو بھیجا. وہ آیا تو عبید اللہ بن زیاد کا ظلم مشہور تھا. کوفی پہلے سے ہی آدھے جو ہے نا کیا کہتے ٹانگیں اپنی کپوا چکے تھے اور بالکل کانپ رہی تھی. انہوں نے ابن زیاد کے ڈنڈے کے ڈر کی وجہ سے وہ بیعت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ حسین کے ساتھ وفا والی توڑ دی ہے. سنیں یہ کڑی کے ساتھ کڑی جڑی کیسے ہے. اب بیک ٹوٹ چکی ہے، کمیونیکیشن کا کوئی نظام نہیں ہے، کوئی موبائل فون نہیں ہے، کوئی میسج چیٹنگ سروس نہیں ہے، کوئی آن لائن کوریج نہیں ہے کہ بتا دیا جائے جس جگہ آپ جا رہے ہیں. ان کو اچھا سمجھ کے اب وہاں حالات یکسر بدل چکے ہیں. جب مقام زبالہ پہ حضرت حسین پہنچتے ہیں، ادھر جس شخص شاعر سے ملاقات ہوئی ہے، بعضوں نے اس کا نام فرزدق لکھا ہے، اس نے کہا تھا اے حسین ابن علی، میرا تجربہ یہ ہے کہ کوفیوں کے شاید دل آپ کے ساتھ ہو لیکن تلواریں ابن زیاد کے ساتھ ہوں گی. بہرحال حضرت حسین قریب جب وہاں پہنچتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مسلم ابن عقیل جس کو میں نے وہاں کے حالات معلوم کرنے کے لیے بھیجا تھا، اس عظیم شخصیت کا بے دردی سے قتل کر دیا گیا ہے. وہ شہید ہو چکے ہیں. ان کے بچوں کے ساتھ اور ان کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے نا، میرے پاس لفظ نہیں ہے میں اس پر کلام کر سکوں. جو ظلم ان ظالموں نے شہید کیا ان کو، اور پھر اس کی سزا ابن زیاد کو ملی ہے. میں ابن زیاد پر آگے بات کروں گا کہ اس کا حشر ہوا کیا تھا. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کے لشکر سے مسلم ابن عقیل کے رشتہ دار کھڑے ہوتے ہیں کہ اب تو ہم قصاص لینے کے لیے جائیں، اب تو ہم بدلے کے لیے جائیں. بہرحال جب وہاں پہنچتے ہیں تو ابن زیاد نے ایک اپنے گھڑ سوار کو 1000 بندے دے کر اپنی طرف سے ایک کمانڈر کو بھیجا ہے. یہ عمر بن سعد آیا ہے. یہ آ کے حضرت حسین سے بات کرتے ہیں. بات کیا ہے، وجہ کیا ہے، معاملہ چلا. اس موقع پہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو یہ 3 باتیں پیش کی ہیں، نمبر 1 مجھے واپس جانے دیا جائے، نمبر 2 مجھے یزید کے پاس بھیجو، میں دیکھتا ہوں میرا معاملہ اس کے ساتھ چلتا کیا ہے. یہ لفظ بیعت کا نہیں ہے. لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ بیعت کرتا ہوں. ہاتھ میں ہاتھ دینے کا معنی 2 ہاتھ کرنا بھی ہوتا ہے.
ہو سکتا تھا کہ شاید یزید سے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی ملاقات ہو جاتی تو شاید کچھ معاملہ بن جاتا، لیکن ابن زیاد جیسا ظالم جو درمیان میں تھا اس نے ملاقات نہیں ہونے دی. کیوں؟ وہ یہ جانتا تھا کہ جب حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی ملاقات امیر معاویہ سے ہوئی تھی تو صلح میں بدل گیا تھا معاملہ. وہ یہ جانتا تھا اس ظالم جو خون اہل بیت کے پیاسے تھے، یہ ظالم ملاقات نہیں کرنے دے رہے تھے. یہ ہو سکتا ہے کہ سیدنا حسین جیسی روحانی شخصیت اگر یزید کے سامنے آئے اور یزید کا بس چل سکے، وہ کوئی بات کر سکے. یزید حضرت حسین کے پاؤں کی خاک بھی نہیں ہے، یہ کیا بات کرتا، لیکن ان ظالموں نے نہیں آنے دیا. عمر بن سعد کے سامنے یہ دوسری شرط، تیسری شرط تھی کہ مجھے کسی سرحد پہ بھیج دیا جائے، میں جانوں اور کفار کا معاملہ جانے. اس نے یہ تینوں شرطیں لکھی اور اپنے گورنر ابن زیاد کو بھیج دی کوفے میں کہ اب تو بات ٹھیک ہے، حضرت حسین نے تو بہت شرطیں پیش کر دی ہیں، اب تو معاملہ صحیح ہے، اب تو لڑائی نہیں کرنی چاہیے. اس جگہ عمر بن سعد کا لہجہ نرم تھا حضرت حسین کے ساتھ. جب یہ خط اس کا گورنر کے پاس ابن زیاد کے پاس پہنچتا ہے تو وہاں ایک اور ظالم بیٹھا ہے جس کو شمر ابن ذی الجوشن کہتے ہیں. یہ شمر ابن ذی الجوشن، اس کی ایک بہن ہے ام بنین، وہ سچی اور اچھی خاتون ہے، وہ حضرت علی المرتضیٰ کی بیوی ہے. ان کا ایک بیٹا عثمان ابن علی ہے اور شمر ان کا بھائی ہے ام بنین کا. لیکن یہ ظالم حضرت حسین کا بغض اپنے دل میں رکھتا ہے. اس ظالم نے گورنر کو مشورہ دیا کہ نہیں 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 نہیں، اس کو چھوڑنا نہیں ہے. اگر یہ آج تمہارے ہاتھ سے چلا گیا اپنے بندے اور لے کر پھر آئے گا، اس نے پھر ہمارے معاملے کے خلاف کرنا ہے، اس کو کہو میرے ہاتھ پہ بیعت کر. ابن زیاد کا کہا. کتنی گھٹیا شرط ہے، کتنی. ان کا حکمران یزید حضرت حسین کے پائے کا نہیں ہے، اور حکمران کا بھی جو ہے نا کیا کہتے ہیں وہ گورنر حضرت حسین کی بیعت لے. نوکران چاکر چاکران کیش کیش. یہ مقام غیرت ہے جس موقع پہ حضرت حسین نے انکار کیا ہے اور ان کو کرنا چاہیے تھا. سیدنا حسین ابن علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے فرمایا جی میں یہ کام نہیں کر سکتا، آپ مجھے اپنے بڑے سے ڈائریکٹ ملواؤ، میں وہاں بات کر لیتا ہوں. ہو سکتا ہے حضرت حسین کو جو شک ہے یزید پر کہ اس کی نمازیں ٹھیک نہیں ہیں، اس کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، اس کے اعمال ٹھیک نہیں ہیں، حضرت حسین یزید کو یہی کہتے ہیں کہ اعمال ٹھیک کر ورنہ ہم تیرے ساتھ دو ہاتھ کرتے ہیں. ہو سکتا تھا کچھ معاملہ بنتا، لیکن یوں ہو نہ سکا. اب جب ابن زیاد نے شمر کی یہ بات سنی، کہا اچھا، کہا عمر بن سعد جس کو آپ نے لشکر دے کر پہلے بھیجے وہ تو حسین کے ساتھ مل گیا، اس بندے کو ہٹا دو، مجھے بھیجو. تو اس نے 2000 بندے اس کے ساتھ شمر کے ساتھ بھیجے کہ تو جا کر عمر بن سعد کو کہے کہ تو حسین کے ساتھ سختی کرتا ہے بیعت کے لیے تو کر ورنہ ہم تیری گردن قلم کریں گے. اب جو پہلے کمانڈر آیا ہوا ہے اس کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے، کہا میری نوکری بھی جاتی ہے، میری زندگی بھی جاتی ہے. اس موقع پہ ان سب بےایمانوں اور بدبختوں نے مل کے حضرت حسین کے ساتھ مقابلہ کیا. اس موقع پہ جب یہ شمر بھی یہ سارے اس جگہ پہ جب انہوں نے ظلم اور تشدد کیا تو انہی کے لشکر سے ہر تھا، ہر ابن یزید. یہ یزید اور ہے، یہ وہ والا یزید نہیں ہے ہر کا والد. یہ جو ہر تھا اس نے اس موقع پہ اپنے لشکریوں کو کہا کوئی لانتی ہو تمہیں پتہ نہیں ہے یہ بندہ کون ہے؟ یہ وہ ہے جس کو رسول اللہ نے جنت کا سردار کہا ہے اور تم جنت کے طلبگار بنے بیٹھے ہو. تم جنت میں اس کے بغیر کیسے جا سکتے ہو؟ تمہیں اتنی حیا نہیں آتی؟ اس کی زبان رسول اللہ نے چوسی ہے، اسے رسول اللہ نے پہلی گھٹی دی ہے، یہ فاطمہ کی نسل ہے، یہ حیدر ابن ابی طالب کا فرزند ہے اور اس کا رتبہ آپ نہیں جانتے، اس کا فضل نہیں جانتے. اس کی کتنی اچھی 3 شرطیں تھی، تم مان لیتے. تم نے آگے جو ہے نا کیا کہتے ہیں ہٹ دھرمیاں شروع کر دی ہیں. اپنی شرطوں سے ہٹو ورنہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا. اس موقع پہ ہر کی غیرت جاگی تھی، اس نے وہاں سے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور حسینی قافلے میں آ کر شامل ہوا. ایسے ظالموں سے ہر نکلا کرتے. اور وہ بندہ جب تک حضرت حسین کی شہادت حمایت میں شہید نہیں ہوا نا وہ واپس نہیں گیا وہاں سے. شہادت کے بعد اس کو قبرستان لے جایا گیا ہے. تو اس جگہ یہ جنگ ہے، اس جنگ میں سراسر جن لوگوں کا ہاتھ ہے وہ یہ کوفی ہیں، وہ یہ ظالم ابن زیاد ہے، وہ شمر ہے. ان لوگوں نے آ کر معاملے کو خراب کیا اور بات بننے نہ دی. سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد ظلم دیکھیں. جب ابن زیاد کے دربار میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا سر مبارک رکھا گیا تھا تو وہ لاٹھی سے اشارے کر کے ہونٹوں پہ مار رہا تھا. کہتے ہیں اس وقت حضرت حسین کی داڑھی مبارک وسمہ، یہ یمنی مہندی ہے، اس کے ساتھ رنگی ہوئی تھی. تو اس نے اشارہ کیا تو ایک بوڑھے صحابی رسول حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ بیٹھے ہیں. یہ وہ زید بن ارقم ہے جب کافروں نے اپنا پارلیمنٹ دار و ندوہ سے بنایا تھا تو زید کے والد ارقم نے اپنا گھر دار ارقم کہہ کر حضور پاک کا پارلیمنٹ بنایا تھا. یہ اس وقت بہت بوڑھے تھے. انہوں نے کہا یا ابن زیاد، اللہ ترمذی میں لفظ موجود ہے، کہا ظالم عارض ان قضیبک ولقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرارا یلازمہ. کہا اپنی اس لاٹھی کو اے بدبخت یہاں سے ہٹا دے. میں نے ان ہونٹوں کو کئی بار رسول اللہ کو چومتے دیکھا، کئی بار حضور پاک علیہ السلام کو چومتے دیکھے. اپنے یہاں سے ہاتھ ہٹا لو. اس کے بعد ان ظالموں کو ظلم دیکھیں. انہوں نے لشکر شام بھیجا یزید کے پاس. یزید کی سب سے بڑی خامی جو اس کو برباد کر کے لے گئی ہے اور دنیا آج یزید پر جو ہے نا کیا کہتے ہیں تف کر رہی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے جب اس کو قتل حسین کی خبر ملتی ہے تو اس کو چاہیے تھا یہ ان قاتلین کا کلا کما کرتا. یہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے قتل کا بدلہ لیتا. نواز رسول کی شہادت ان سب کے خونوں سے حسین کا پسینہ افضل تھا، کوئی عام بات تو نہیں تھی. لیکن اس نے کیا بدلہ لیا ہے؟ صرف لان تان بدلا ہوتی ہے تمہیں ظالموں کو ذلیل کرے ہو، کیا کر دیا کیا کر دیا، یوں کہہ کے یزید نے بات ختم کی ہے. اس سے سمجھ آتا ہے کہ تو اندر سے قاتلوں کے ساتھ ملا ہوا ہے، اس سے سمجھ آتا ہے کہ تیرے معاملے خراب ہیں. اس نے تو کچھ نہیں کیا. حالانکہ جب اہل بیت کی خواتین یزید کے محل میں گئی تھی تو اہل بیت کی خواتین میں سیدہ زینب رضی اللہ عنہ حضرت حسین کی بڑی بہن موجود ہیں، حضرت علی کی بڑی بیٹی ہیں. یہ جب یزید کی بیوی سے ملتی ہیں تو یزید کی بیوی کی چیخیں اور آہیں سنتے لوگ نظر آتے ہیں. وہ رونے لگ گئی گھر میں، کوہرام مچ گیا کہ یہ ہوا کیا ہے. بلکہ بعض تواریخ نے لکھا ہے کہ یزید کی بیوی اپنے سر سے دوپٹہ ڈالنا بھول گئی تھی. اس کے دربار میں آ کے کہا تھا یہ کیا قیامت برپا کر دی ہے تم نے. اس موقع پہ اس نے یزید نے اپنی چادر اٹھا کے بیوی کے سر پہ رکھی کہ تو گھر جا، ہم معاملہ سنبھال لیں گے. لیکن کوئی نہیں سنبھالا ان لوگوں نے، کوئی نہیں سنبھالا. یہ ابن زیاد جیسا ظالم ہے جس نے یہ کام کیا ہے اور رب نے اس لانتی کے ساتھ جو حشر کیا وہ یاد رکھے گا. یہ مختار سقفی کے ہاتھوں قتل ہوا ہے اور اس کا سر اسی جگہ جس جگہ اس نے حضرت حسین کا سر رکھ کے لاٹھی ماری تھی اسی گورنر ہاؤس میں مختار سقفی کے سامنے اس ابن زیاد کا سر رکھا گیا.
اور اس کی لاش کو اس کے اوپر اس نے یہ کیا کہتے ہیں باولے کتے چھوڑ دیے تھے اور کتوں سے اس کا گوشت نچوایا تھا. اس عالم بچے نہیں ہیں. پھر ان کے ساتھ فردن جو معاملہ ہوا ہے پھر مختار سقفی کے ساتھ یوں ہوا ہے, پھر اس کے ساتھ اسی جگہ رکھا گیا جس جگہ ابن زیاد کا رکھا گیا. ان سب ظالموں کے ساتھ یوں پیدر پہ ہوا ہے. اور اس موقع پہ ان ظالموں کو حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے جو ان کے خلاف دعا کی ہے وہ تاریخ کے انمٹ نقوش ہیں. حضرت زینب نے فرمایا تھا میرا بھائی قرآن کا حافظ, میرا بھائی قرآن کا قاری, تم نے میرے بھائی کا خون بہایا, ناجائز بہایا, نہ حق بہایا. رب نہ تمہیں قرآن نصیب کرے بلکہ اللہ رب العزت تمہیں ذلیلت اور ذلیل بنا کر دنیا میں پیش کرے. وہ وقت اور یہ وقت قاتلین کو قرآن کا حساب اور قرآن کی دولت نہیں ملی. یوں قرآن کی دولت سے نہ قاتلین حسین میں قاری کوئی ہے, نہ قاتلین حسین میں حافظ کوئی ہے. اس سیدہ کی بد دعا ہے, اس سیدہ کا جملہ ہے, وہ جو جملہ کہہ گئی تھی کہ میرا حافظ تم نے مارا, تمہارا حافظ کوئی نہ ہو, میرا قرآن کا قاری شہید کیا, تمہارے قرآن کے ساتھ واسطہ کوئی نہ ہو. اور وہی ہوا ہے, یہ وہی ہوا جو ان کے ساتھ تاریخ میں جو ہوا ہے وہ دنیا نے دیکھا ہے. آج ان کے نام لوگوں کو بتاؤ تو لوگ جانتے نہیں ہیں, لیکن حسین کل بھی زندہ باد تھا, حسین آج بھی زندہ باد. حسین یزید کے سامنے نہیں جھکا تو ان یزیدیوں کے سامنے کیسے جھکے گا؟ اور میرے دوستو یہ 10 محرم الحرام عصر کی نماز سے پہلے کا ٹائم ہے, سن 61 ہجری ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 54 سال ہے اس ٹائم, 54 سال. ایک روایت میں آتا ہے 58 سال ہے. اتنی عمریں ہیں سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان لوگوں نے اس لشکر میں یہ کام کیا. یہ جو دنیا میں پھیلایا جاتا ہے نا کہ اہل بیت کی خواتین نے سروں سے چادریں اتار لی تھی, اس جھوٹ جیسا دنیا میں کوئی اور جھوٹ نہیں ہے. یہ زینب اہل بیت کی وہ اہم ترین شخصیت ہے جس نے اپنی ماں فاطمہ سے حیا سیکھا ہے. وہ فاطمہ جس نے فرمایا تھا میرا جنازہ رات کو اٹھے غیر محرم کی نظر بھی میرے جنازے کی چادر پہ نہ پڑے. یہ اس کی بیٹی ہے, اسے سر ننگا نہ کہو. یہ شہادت حسین سے بڑے ظلم کی بات کر رہے ہو. وہ تو مردوں کا مسئلہ تھا, یہ عورتوں کا مسئلہ ہے. ان عورتوں نے حیا کی چادر اپنے اوپر سے اتار لی ہے, تو پھر دنیا میں کون ہے جس کے سر پہ حیا کی چادر ہے؟ حیا تو ان کے گھر کی لونڈی ہے, حیا تو ان کے گھر سے دنیا میں تقسیم ہوتا ہے, اور آپ کو اس نے سر سے نعوذ باللہ دوپٹہ نکال کے آہو فغاں شروع کر دی تھی. یہ اہل بیت اور شہادت حسین کے نام پہ دھبا ہے. اس کا حقیقت سے کا کوئی واسطہ نہیں ہے. اور یہ فاطمہ کی شہزادی ہے, یہ علی المرتضیٰ کے سینے پہ کھیلنے والی اس کی اولاد ہے. اس کے لیے جملہ کہتے ہیں کہ اس نے سر سے چادر اتار لی ہے. اگر اس جگہ بھی آپ کو یہ جملہ کہنا ہے تو پھر تمہارا دل ہے, یہ اہل سنت والجماعت کا دل نہیں ہے. شہادت کا یہ معنی تھوڑا ہے کہ جو مرضی ہے جھوٹ بولتے چلے جاؤ, جو مرضی ہے تم کہتے چلے جاؤ, جو مرضی ہے اہل بیت کے خلاف بکتے چلے جاؤ. یوں نہیں ہے میرے دوستو, یوں نہیں ہے. یہ ان پر الزام ہے, انہوں نے حیا کی چادر رکھی ہے اور امت کو حیا کا درس دے کر گئے ہیں.